सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्लिमा। आज हमें सआदत हासिल होगी कि हम शब मिराज के बारे में बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रजब अल्लाह का महीना है, शबान मेरा महीना है और रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। 27वीं रजब को हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिराज हुआ। इस रात की फजीलत से हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिसने 27वीं रजब का रोज़ा रखा उसको 7 महीनों के रोज़ों का सवाब मिलेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रजब का महीना आता तो ये दुआ फरमाते हैं, ऐ अल्लाह हमें रजब और शबान में बरकत अता फरमा और हमें रमज़ान से मिला दे। इस माह में नफली रोज़े रखने का बहुत अजर और सवाब हासिल होता है। हर एक दिन का रोज़ा एक महीना के गुनाहों का कफ़ारा है। रजब बीज बोने का महीना है, शोबान पानी डालने का महीना है और रमज़ान फसल काटने का महीना है। बुखारी की हदीस मुबारका है कि ज़माना गुम गया है, दर हकीकत वाक़ई मेराज क़यामत तक के लोगों के लिए इस बात की निशानदही करता है कि अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, यानी तमाम मखलूक़ों से आला, और जो इंसान जितना पाकीज़ा वो इतना ही आला, और अल्लाह ताला से इसका ताल्लुक़ इतना ही मजबूत। नमाज के बारे में हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि नमाज मोमिन की मेराज है, यानी जो मुसलमान 5 वक्त की नमाज बाकायदगी से अदा करता है वो 5 मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मुलाकात करता है। और हर इंसान अपने आमाल किरदार की बिना पर हर दूसरे इंसान पर या तो फोकियत रखता है या इसका दर्जा कम होता है। अल्लाह ताला ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम जो कि नबियों के सरदार हैं, जिनके वसीला से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये सारे जहान को बनाया है, और फरमाया कि ए नबी, अगर हम आपको ना बनाते तो ये ज़मीन भी ना बनाते, ये आसमान भी ना बनाते। सूरह बकरा के पारा 3 में शुरू में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, तिलकर रुसुल फद्दलना बअदहुम अला बअद, कि ये हजरात ऐसे मुरसलीन हैं कि हमने इनमें से बाज़ों को बाज़ों पर फोकियत दी। वाक़ई मिराज की अहमियत जानने से पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ उसके महबूब की क्या अहमियत है, पहले वो हम जानते हैं। नीज़ अपने बारे में अल्लाह ताला का इरशाद है कि नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, कि हम तुम्हारी शारक से भी ज़्यादा करीब हैं। और अल्लाह ताला ने अपने हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के बारे में फरमाते हैं, अन नबिय्यु औला बिल मुमिनीना अनफुसहुम, बिल मुमिनीना अनफुसहुम, कि नबी मोमिनों की जान से भी ज़्यादा इनसे करीब हैं, कि नबी मोमिनों की जान से ज़्यादा उनके करीब हैं। तो अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। और ऐसे ही कुरान पाक में इरशाद फरमाया सूरह अंबिया में, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। तो कहीं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने या अय्युहल मुद्दस्सिर फरमाया, कहीं या अय्युहल मुज़म्मिल फरमाया, कहीं सूरह दुहाफ उनके बारे में इरशाद फरमाई, कहीं ए काली चादर ओढ़ने वाले, ए काली कमली ओढ़ने वाले। और ऐसे मोहब्बत का नजराना अपने नबी की शान में बयान किया कि क़यामत तक हर चरिंद परिंद, हर इंसान नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की और उनकी अहमियत और उनकी रहमत और उनके फजल, उनका जिक्र हर जगह कर रहा है। ना सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने कुरान में की, बल्कि इस दुनिया में हर बंदा, हर इंसान, चाहे वो मुस्लिम है चाहे गैर मुस्लिम है, आज ये बात इकरार कर रहा है कि हर जहान से पहले, हर चीज़ से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की सबसे ज़्यादा अहमियत है। तो वाक़ई मेराज जो है ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एक मोजज़ा है जो उसने अपने पैगंबर को ज़ाहरी तौर पर, ख्वाब में नहीं, ज़ाहरी तौर पर, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहू। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क़यामत तक
اللہ رب العزت نے قیامت تک یہ آیت محفوظ فرما لی کہ اللہ رب العزت نے ظاہری طور پر اپنے محبوب کو اپنے پاس بلایا، اور یہ زندہ معجزہ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ اور آگے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، اور ہم نے آپ کو نہ بھیجا مگر رحمت سارے جہان کے لیے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صفا پہاڑی پر چڑھ کر جب تمام قبیلوں والوں کو اکٹھا کر کے اپنی نبوت کا اعلان کیا تو ابو لہب کہنے لگا کہ اس کی ہلاکت ہو، کیا ہمیں اسی لیے اکٹھا کیا گیا؟ تو ساری زندگی ابو لہب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ہونے کے باوجود سخت ترین دشمن رہا، تو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے لوگوں کو یہ پیغام دیا کہ تبت یدا ابی لہب وتب، کہ ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ جائیں اور وہ برباد ہو جائے۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ اسرا بعبدہ، یہ نہیں فرمایا کہ اسرا بروح عبدہ۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا براق پر سوار ہونا بھی اسی کا تقاضا کرتا ہے کہ یہ جسمانی معراج تھی، کیونکہ کسی سواری پر سوار ہونا جسم کا تقاضا ہے نہ کہ روح کا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورہ نجم کی 17ویں آیت میں فرمایا نہ نظر ایک طرف مائل ہوئی اور نہ حد سے بڑھی۔ بعض علماء نے یہ نقطہ بیان کیا اور ہمارا بھی یہ ماننا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بامنزلہ روح ہیں اور یہ کائنات بامنزلہ جسم ہے، اور جب جسم سے روح نکل جائے تو جسم مردہ ہو جاتا ہے۔ سو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کائنات سے نکل گئے تو یہ کائنات مردہ ہو گئی، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کائنات میں واپس آئے تو یہ کائنات زندہ ہو گئی۔ آسمانوں، زمینوں، سورج اور سیاروں کی گردش جہاں تک پہنچی تھی وہیں پہ رک گئی، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کائنات میں داخل ہوئے تو وہ گردش وہیں سے پھر شروع ہو گئی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب گھر تشریف لائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بستر گرم تھا اور زنجیر ہل رہی تھی۔ روایات سے پتہ چلتا ہے کہ معراج کی رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ام ہانی کے گھر آرام فرما رہے تھے، اور پھر وہاں سے اٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حتیم کعبہ میں تشریف لے گئے، اور پھر وہیں سے معراج شریف کا سفر شروع ہوا۔ اسی لیے دونوں طرف معراج کی نسبت کر دی گئی۔ صحیح بخاری کی حدیث شریف 7517 ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حرام میں سوئے ہوئے تھے کہ 3 فرشتے آپ کو مسجد حرام سے اٹھا کر زمزم پر لے گئے۔ ان فرشتوں کے متولی حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کے حلقوم اور ناف کے درمیان سینہ کو چاک کیا، پھر اپنے ہاتھ سے دل کو زمزم کے پانی سے دھویا حتیٰ کہ پیٹ کو صاف کر دیا۔ پھر سونے کا ایک تشت لایا گیا جو ایمان اور حکمت سے بھرا ہوا تھا، پھر ایمان اور حکمت کو سینہ میں بھر دیا، اور تمام گوشت اور رگوں میں ایمان اور حکمت کو سمو دیا گیا، اور پھر سینہ کو بند کر دیا گیا۔ صحیح مسلم کی حدیث شریف ہے کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس رات مجھے معراج کرائی گئی میرا حضرت موسیٰ علیہ السلام پر کسیب احمر کے پاس سے گزر ہوا، اور اس وقت وہ اپنی قبر میں کھڑے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے۔ پھر تمام انبیاء علیہ السلام کی امامت کروانے کے بعد حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر آسمانوں کی طرف روانہ ہو گئے، اور ہر آسمان پر مختلف انبیاء سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کروائی گئی، اور پھر جب 7 آسمان کا سفر طے کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا تک پہنچے تو وہاں پہ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے فرمایا کہ یہاں سے آگے میں پرواز نہیں کر سکتا، کیونکہ اگر میں نے پرواز کی تو میرے پر جل جائیں گے، اور یہی وہ مقام ہے جہاں پر فرشتوں کے سردار کی پرواز ختم ہو جاتی ہے اور نبیوں کے سردار کی شان شروع ہوتی ہے، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مقام استوا تک پہنچے اور قلم چلنے کی آواز سنی، اور ہر قلم ایک فرشتہ ہے جو بندوں کے اعمال لکھتے ہیں۔
यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलम नूर में पहुँच गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलम वजद में दाएं बाएं झूम रहे थे। उस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीदार की इजाज़त तलब की कि अपने रब के हजूर ख़ास में दाखिल हों। तब हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की आवाज़ से मुशाबिह एक आवाज़ आई, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका रब सलात पढ़ता है। सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये मकाम 1,24,000 पैगम्बरों में से किसी को अता नहीं किया। जितना बड़ा ये मोजज़ा मेराज का मोजज़ा कि ज़ाहरी तौर पर अपने पास अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब को बुलाकर ये साबित कर दिया कि सबसे ज़्यादा अहमियत अंबिया में, रसुल में और तमाम उसकी मखलूक़ात में। अगर आपने अहमियत देखनी है, कुरान करीम की सूरह मुदस्सिर देखिए, सूरह मुज़म्मिल देखिए, सूरह जासिया देखिए, सूरह दुहा देखिए, अलम नशराह देखिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का सबसे बड़ा ये मोजज़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात को ख़ास दिया कि अपने पास मिराज पर बुलाया और तमाम इंसानों पर ये चीज़ बावर कर दी कि अगर तुम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अतात करोगे तो मेरी अतात करोगे। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हाँ ये दुआ है कि इस मिराज की जो रात है इसके सदके हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए और हम पर और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तमाम उम्मत पर अपना रहम फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।